बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद काला रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यबा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलि मुहम्मद। अज़ीज़ सामीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की दुआ है रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। ये सूरह आल इमरान की 8 नंबर की आयत है, जिसके मानी है परवरदिगार जब तू हमें सीधे रास्ते पर लगा चुका है तो फिर हमारे दिलों को टेढ़ा ना कर और हमें अपने ख़ज़ाना फैज़ से रहमत अता कर, तू ही फ़य्याज़ हकीकी है। सामीन देखिए, इस दुआ में हम फोकस कर रहे हैं दिल पर कि अल्लाह हमारे दिल को टेढ़े होने से महफूज रख, हिदायत पर रख। इसकी वजह क्या है कि ये जो ऑर्गन है दिल, ये किंग ऑफ ऑर्गन है, ये तमाम बदन पे इसकी बादशाहत है और ये जब इसकी जो मर्ज़ी होती है, इसको जो पसंद होता है वही काम इंसान करता है। तो हमारे दिल को हमें महफूज रखना है तमाम शर से, तमाम बुराइयों से, तमाम टेढ़े मेढ़े रास्ते की तरफ जाने से। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें यहाँ पे गाइड कर रहा है कि ये दुआ हम मांगें कि अल्लाह जब हम सीधे रास्ते पर लग चुके हैं। देखिए, हमने ये दुआ के कभी गौर किया कि इसके क्या माने हो सकते हैं? क्योंकि शैतान जो बहके हुए हैं ऑलरेडी, जो बहके हुए हैं, जो बिगड़े हुए हैं, जो हिदायत पे नहीं है, उन पर तो मेहनत करता ही नहीं है। वो मेहनत उन लोगों पे करता है कि जो सीधे रास्ते पर हैं और फिर उनके दिलों को वो टेढ़ा करना चाहता है। तो यहाँ पे अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमा रहा है कि तुम ये पनाह मांगो। और अल्लाह क्या है? वो वाकई फ़य्याज़ है और वो बेहतरीन रहम करने वाला है, बोलते सबसे ज़्यादा रहम करने वाला है। और इस दुआ को आप ऐसे भी ले लीजिए जैसे दुनिया में जब इंसानी जिस्म में बीमारी लगती है दिल में, तो हम कार्डियोलॉजिस्ट के पास जाते हैं, उसके बताए हुए नुस्खे पर अमल करते हैं, चाहे वो डाइट का हो, चाहे वो दवाओं का हो, जैसे वो कहता है वैसे हम करते हैं। और हम क्या कहते हैं, ये तो फ़लाँ फ़लाँ डॉक्टर का है तो हम मैं ऐसे ऐसे कर रही हूँ। लेकिन ये रूहानी तौर से हम क्या करते हैं, इससे गफलत बरतते हैं, क्योंकि वो अभी बज़ाहिर नज़र नहीं आ रहा होता है। लेकिन ये सीज़न है रमज़ान, ये सीज़न है, रमज़ान में ही कुरान उतरा है और रमज़ान और कुरान एक है। और कुरान क्या है? वो दिलों की शिफा के लिए है। तो ये रमज़ान में जब हम कुरान के करीब आएंगे तो इंशाअल्लाह हमारा दिल भी पाक साफ़ होगा तमाम बुराइयों से और नेकी की तरफ वैसे भी आपने एक्सपीरियंस किया है कि जो मौसम होता है रमज़ान का, उसमें क्या ये नेकियों का मौसम होता है। हर तरफ देखें तो हर आदमी नेकियों की तरफ लपक रहा है, नेकियों के रास्ते पर है। उसकी वजह क्या है? क्योंकि माहौल ऐसा है। तो हम जो अक्लमंद लोग हैं वो क्या करेंगे, इस महीने का पूरा फ़ायदा उठाएंगे, अपने दिलों को मज़बूत करेंगे, अल्लाह की याद में रहेंगे, अल्लाह के को ज़िक्र के साथ रहेंगे और अपने दिल को क्या करेंगे, एकदम स्ट्रॉन्ग करेंगे, ताकि फिर बाकी 11 महीने जब वो हमारा दुश्मन, जो अज़ली दुश्मन शैतान हम पर कोशिश करे, तो हम क्या हों, हम अपने दिल की जो अंदर ईमान है उसको लुटने ना दें। अब देखिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं कि सूरह रौद में 28 नंबर की आयत है, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, यानी याद रखो दिल अल्लाह के ज़िक्र से ही मुतमईन होते हैं। आजकल एक दूसरी आम सी बीमारी देखिए दुनिया में चली हुई है, जिसको देखो वो बेसुकूनी में है, जिससे आप पूछिए वो परेशान हाल है। लेकिन वो क्या है, परेशान हाल क्यों है? क्योंकि उसका दिल वीरान है, उसके दिल में अल्लाह की याद नहीं है। इसीलिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कह दिया है, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब। तो हमारे दिलों को हमें बहुत ज़्यादा उसकी सफाई करनी है, उसका ख़्याल रखना है, उसकी सेहत का ख़्याल रखना है। तो आप देखिए, जब कुरान को थोड़ा सा ज़्यादा आप पढ़ने लगते हैं रमज़ान में, तो आपकी तबीयत पर कितना बेहतरीन असर डालता है। और एक और दुआ है, हदीस से है, तिरमिज़ी की हदीस में है कि या मुक़ल्लिबिल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक, ऐ दिलों को फेरने वाले, मेरे दिल को अपने दीन पर साबित रख। यानी मेरे दिल को अपने दीन पर साबित रख, कायम रख। ये बहुत ज़रूरी है। देखिए,
ہم ہر چیز کا نا بہت خیال رکھتے ہیں لیکن اس سے غفلت برتتے ہیں، اور اللہ رب العالمین نے یہ بات کہہ دی ہے کہ اپنے مجھے جو ہے آخرت میں جو حساب ہوگا وہ یہی ہوگا کہ اے انسان، جب میں نے تجھے بھیجا تھا دنیا میں، تجھے اتنا قیمتی جسم دیا تھا. اب آپ دیکھیے، آپ کو ڈینٹل کوئی پرابلم اگر ہو جائے تو کتنے ہزاروں وہ لوگ لے لیتے، بنا لیتے ہیں. اگر امپلانٹ وغیرہ کرنا ہو تو لاکھوں میں خرچ ہو جاتا ہے. اسی طرح سے آنکھ آپ دیکھ لیں، کچھ بھی اعضاء کو دیکھ لیں آپ، کتنی قیمتی ہے. تو اللہ نے مگر یہی کہا ہے کہ میں دنیا میں تم جاؤ تو اس دنیا سے اس کی پولوشن سے میں مت پڑنا، اور مجھے وہ قلب سلیم لے کے آنا. قلب سلیم کس کا تھا؟ ابراہیم علیہ السلام کا. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں میں نے تمہیں دین فطرت پہ پیدا کیا تھا، تو تم اپنی دنیا میں اس میں رہو، اس کی تام جھام کو دیکھو، برتو بھی، مگر اس میں دل نہ لگاؤ. دل تو صرف میرے لیے رکھو. تو ہمیں اللہ ہم سے صرف یہی ایک کام چاہتا ہے بس، کہ تم دنیا میں جو کچھ کرنا ہے، آپ کو کھانا پینا اوڑھنا رہنا سہنا سب آپ اپنی مرضی کا کریں، لیکن دل کس کے لیے ہو؟ اللہ کے لیے ہو. بس یہی ہمارا مقصد حیات ہے. بس اللہ نے ہمیں بھیجا ہی اس دنیا میں ہے. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں میں نے تمہیں فری ول دے دی ہے، آپ کو پوری آزادی ہے، آپ کو جو مرضی آئے آپ کریں، لیکن میں اسے پسند کروں گا، میرے لیے وہ محبوب ہے جو اپنے دل قلب سلیم سلامت، اپنا دل جیسا میں نے اس کو دیا تھا ویسے ہی وہ لے آیا، اس کی دنیا کی کوئی پولوشن اس پہ لگی نہیں. تو کیا ہمارے پاس ایسا ہے قلب سلیم ابراہیم علیہ السلام کی طرح؟ کس طرح سے ان کا دل دیکھیے، کیسے ماحول میں وہ تھے، لیکن اللہ نے ان کو کیسی تدبر دیا تھا، کتنا غور و فکر کرتے تھے کائنات پہ، اور اس غور و فکر کرنے کی وجہ سے تو وہ اپنے رب کو پا لیے. ورنہ ابراہیم علیہ السلام کے پاس تو کوئی کتاب بھی نہیں تھی، اس وقت کوئی پیغمبر نہیں تھی، کوئی ہدایت نہیں تھی کہ جس کو پڑھ کے وہ ہدایت آتے. ہمارے پاس تو اللہ کا سب سے بڑا احسان ہے کہ اس نے قرآن کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہے. تو اللہ جب کہتا ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، تو ذکر کو محفوظ کرنے کی بھی ذمہ داری اللہ نے لے لی ہے. لیکن ہم ہیں کہ غافل ہیں. تو ہم کیا کریں؟ اپنے دل کو پیور کریں. تو جب آپ کو یہ لگے کہ آپ کا دل گناہوں کی طرف جا رہا ہے، آپ کے دل میں کچھ اور جذبات آ رہے ہیں، آپ کے دل میں نیکیوں سے نہیں راغب ہو رہے ہیں، اور برائی اچھی لگ رہی ہے، تب آپ یہ کثرت سے دعا پڑھیں کہ یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. یہ سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے کہ اللہ کی دو انگلیوں کے بیچ میں یہ دل الٹ پلٹ ہوتا رہتا ہے. تو جو آدمی اپنی سلامتی کی دعا مانگتا ہے تو اللہ اس کو پلٹ دیتا ہے. قلب کے معنی ہی ہوتا ہے کہ جو الٹ پلٹ ہوتا رہے. قلب کا جو سائنٹیفک میننگ آپ دیکھیں گے تو وہ یہی ہے کہ جو الٹ پلٹ ہونے والی چیز. اور دل کبھی ایک کیفیت میں نہیں رہتا ہے، کبھی بھی ایک کیفیت میں نہیں رہتا. اب آپ خود اندازہ لگائیے، آپ سب کو یہ پتہ ہوگا کہ جب آپ اپسیٹ ہوتے ہیں یا کبھی آپ غمگین ہوتے ہیں یا اداس ہوتے ہیں تو وجہ کیا ہوتی ہے؟ باہر تو سب کچھ چہچہاٹ ہے، سب جگہ خوشیاں ہیں، سب تام جھام ہے، لوگ بزی ہیں، مصروف ہیں. ہم کیوں اداس ہیں؟ کیونکہ ہمارا دل اندر سے اداس ہے، کوئی چیز ہمیں پریشان کر رہی ہے. لیکن وہی دل اگر خوش رہے تو موسم کیسا بھی ہو، کتنا بھی پرابلم آ جائے، کوئی بھی مسئلہ آ جائے، لیکن ہمیں اندر سے اگر خوشی ہے تو ہم مسئلے کو کیا کہتے ہیں؟ ارے چھوڑو، ہٹاؤ، ہو جائے گا. کیوں؟ کہ اس وقت دل مطمئن ہوتا ہے. تو اس دل کی آپ فکر کریے اور اسے مضبوط بنائیے، اس کے اوپر اتنا کنٹرول رکھیے کہ آپ اس کے غلام نہ بن جائیں، بلکہ آپ کے اپنے لگام دے کے رکھیں. اور اس کو جب اللہ کے حضور جب ہم حاضر ہوں تو ہمارا دل اللہ سے یہ دعا ہے یہ رمضان میں کہ اللہ تمام سامعین جو سن رہے ہیں، اللہ سب کو ہدایت نصیب فرمائے، تمام دلوں کو تو تھام لے، اور تمام لوگوں کے دلوں کو اللہ ثابت رکھ اپنے دین پر، اور اللہ ہمارے دل کو بھی رکھے رب العالمین. تو اپنے دل کا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ کل ہم پھر اس تعلق سے بات کریں گے. بہت خیال رکھیے گا. جزاک اللہ خیر. شکریہ.